Perfect, perfect, perfect. अब मैं ठंडे दिलो दिमाग के साथ सोच रहा था कि एरज बख्तियारी से बचने के लिए मुझे क्या तदबीर अख्तियार करनी चाहिए। जब मैं कार में तख्ते जमशीद के खराबों में आकर रुका था तो मेरे जहन में पहला ख्याल यही आया था कि मुझे आकाए रज़ा अली के घर की राह लेनी चाहिए थी, और अब मैं फिर उसी के बारे में सोच रहा था। वापस शिराज तक जाने के लिए मुझे एक कार की ज़रूरत थी, और इसीलिए मैं इधर ही वापस जा रहा था जहां मैंने कैडलक छोड़ी थी। इसका कवी अमकान था कि एरज बख्तियारी के आदमी मेरी तलाश में इधर उधर फैल गए हों और कैडलक के करीब उनकी गाड़ियां भी मौजूद हों। मैं दरअसल ये सोच रहा था कि इन्हीं गाड़ियों में से एक गाड़ी को ले भागने की कोशिश करूं। मैं तेज़ रफ्तारी से आगे बढ़ता रहा, लेकिन पूरी होशियारी और एहतियात के साथ। मेरी नज़रें इर्द गिर्द के माहौल का जायज़ा लेती रहीं, और मैं उसके लिए तैयार था कि अगर दुश्मन से भीड़ हो जाए तो उससे बचने की कोशिश करूं। लेकिन किसी से टकराव नहीं हुआ, और मैं उस जगह पहुंच गया जहां मेरी तवक्का के मुताबिक कैडलक के करीब दो गाड़ियां मौजूद थीं। एक आदमी शायद उनकी हिफाजत के लिए वहां मौजूद था। मैं उस पर नजरें जमाए अरीज सीढ़ियों पर सीने के बल रेंगता हुआ नीचे उतरता रहा। वो आदमी अपने होंठों में एक सिगरेट चबाए तीन गाड़ियों के गिर्द चक्कर लगा रहा था। कभी कभी उसकी नजरें ऊपर उठ जाती थी। गालबन उसके साथी खंडरात में फैल गए थे, और अब वो इनकी कामयाब वापसी का मुंतजिर था। मैं जमीन पर रेंगता हुआ एक कार के करीब पहुंच गया। मुहाफिज इस वक्त दूसरी तरफ था। मैंने आहिस्तगी से कार का दरवाज़ा खोला और किसी चौपाई की तरह बड़े एहतियात से अंदर दाखिल हो गया। दरवाज़ा जितनी आहिस्तगी से खोला था उतनी ही आहिस्तगी से बंद भी कर दिया। और फिर मुझे मायूसी नहीं हुई। इस गाड़ी को ड्राइवर करने वाला मेरा हमदर्द साबित हुआ था। मुझे चाबी मिल गई और खुशी से मेरे दिल की धड़कनें बहकने लगीं। मैंने बड़ी एहतियात से खिड़की के बाहर झांका। मैं चाहता था कि जब इंजन स्टार्ट करूं तो मुहाफिज ज़्यादा से ज़्यादा फासले पर हो। जल्द ही मेरी दिल की मुराद भर आई। मुहाफिज के जी में न जाने क्या आया कि वो खंडरात के वसी कदमचों की तरफ बढ़ता चला गया। शायद वह अपने साथियों का इंतजार करते करते उकता गया था और अब ऊपर जाकर इर्द गिर्द नजरें दौड़ाना चाहता था। उसकी ये हरकत मेरे लिए नेक फाल थी। मैं इसके ऊपर जाने का मुंतजिर रहा, लेकिन फिर ना जाने क्या हुआ कि वो सीढ़ियों के पास जाकर रुक गया। चंद लम्हे खड़ा सोचता रहा और ऊपर जाने का इरादा तर्क कर दिया या मुलतवी करके वापसी के लिए मुड़ा। अब मेरी तरफ से ज़रा भी तसाहल अव्वल दर्जे की हमाकत होती। मैंने जल्दी से इंजन स्टार्ट किया और गाड़ी को गियर में डालकर बड़ी तेज़ी से वापसी के लिए मोड़ने लगा। उसी वक्त मैंने मुहाफिज को बेतहाशा अपनी तरफ दौड़ते हुए देखा। कौन है, कौन है? मुहाफिज की बुखलाई हुई आवाज़ सुनाई दी, और फिर शायद बौखलाहट ही में वो काफ़ी दूर तक गाड़ी के पीछे दौड़ता चला आया। मैंने अकबनुमा आईने में उसे दौड़ते और फिर रुकते हुए देखा। उसकी बेबसी पर फातहाना अंदाज में मुस्कुराया और एक्सीलेटर पर मेरे पाँव का दबाव बढ़ता ही चला गया। गाड़ी अब 60-70 मील की रफ्तार से उड़ी चली जा रही थी। मेरी नज़रें अब भी अकबनुमा आईने का जायज़ा ले रही थी, लेकिन मुझे किसी गाड़ी की हेडलाइट्स नज़र नहीं आई। शायद वो बेचारे फैसला नहीं कर सके कि मेरे ताक़ुब में रवाना हों या अपने साथियों का इंतज़ार करें। इसी चाकनम की हालत में शायद उसने चीख चीख कर अपने साथियों को आवाज़ें देना शुरू कर दी होंगी। जब मैं कुरान दरवाजे से गुजरकर शहर में दाखिल हुआ तो 2 बज चुके थे। मैंने फौरी तौर पर इस कार से पीछा छुड़ा लेना ज़रूरी समझा, वरना खदशा ये था कि एरज बख्तियारी के किसी आदमी ने उसे देख लिया तो मेरे लिए मुसीबत खड़ी हो जाएगी। मैंने कार एक जगह छोड़ी और चल पड़ा। सारा शहर अब सन्नाटे में डूबा हुआ था। इस ख्वाबीदा शहर की गलियों में मेरे कदमों की धमक फैलती रही। आकाए रज़ा अली के मकान तक का फासला मैंने बड़ी तेज़ी से तय किया। जब मैंने उनके दरवाजे पर दस्तक दी तो मेरी सांस फूली हुई थी, और खनकी के बावजूद मैं अपने सारे जिस्म की जिल्द पर पसीने की मौजूदगी का एहसास कर रहा था।
आकाए रज़ा अली इस मकान में अपनी अकलौती जवान बेटी दर्दाना और एक मुलाजम के साथ क़याम पजीर थे। आम तौर से वो मुलाजमा ही दरवाज़ा खोलने आया करती थी, लेकिन इतनी रात गए आका रज़ा अली ने ये मुनासिब नहीं समझा कि औरत ज़ात को भेजें। दरवाज़ा खोलने से पहले उन्होंने एहतियातन पूछा, कौन है? मैं हूँ आका सोहराब। मेरी आवाज़ भर्राई हुई थी, लेकिन आकाए रज़ा अली ने पहचान ली और फौरन दरवाज़ा खोल दिया। वो शब ख्वाबी के लिबास पर गाउन पहने हुए थे। उन्होंने हैरत से मेरी तरफ देखा। सोहराब, उनके लहजे में अस्तजाब की बड़ी शदीद लहर थी। आका, मैं जज्बात से मालूम हो गया और मेरी आंखों में आंसू हो गए। आज मैं बेयारो मददगार इंसान की हैसियत से उनके सामने खड़ा था। मुझे सर छुपाने के लिए ना तो कोई जगह मुयस्सर थी और ना पेट भरने के लिए कोई सहारा। क्या बात है बेटे, तुम बहुत परेशान नजर आ रहे हो। उन्होंने आगे बढ़कर मुझे अपने सीने से लगा लिया। इतनी सच्ची मोहब्बत और शफकत पाकर मेरे जज्बात का बंध टूट गया। मुझे कहीं छुपा लीजिए आका, मुझे कहीं छुपा लीजिए। आज सारी दुनिया की आफात मेरी तरफ बढ़ रही हैं। तुम तो बहुत ही उलझे हुए आ रहे हो। चलो अंदर चलो, इत्मीनान से बैठकर गुफ्तगू होगी। आकाए रज़ा अली ने मेरा शाना थपकते हुए कहा और फिर मुझे अंदर बुलाकर दरवाज़ा बंद कर दिया। मेरी ये हालत देखकर वो शीफ़ीको इंसान बहुत सी परेशान नज़र आने लगा। मकान में कोई और आहट सुनाई दे रही थी। गालबन मेरे दस्तक से दर्दाना या मुलाजम की आंख नहीं खुली। आका रज़ा अली मुझे लेकर अपने कमरे में पहुंचे, जिसे वो ख्वाबगाह के तौर पर इस्तेमाल करते थे। बैठो, उन्होंने एक कुर्सी की तरफ इशारा करते हुए कहा। तुम बेहद थके हुए नज़र आ रहे हो, क्या मैं तुम्हारे लिए कहवा बनाऊं? अरे नहीं, मैं जल्दी से बोला, मैं तो इसी पर शर्मिंदा हूँ कि आपको इतनी रात गए तकलीफ़ दी। मुझे यकीन है कि कोई बहुत ही ख़ास मामला होगा। आका रज़ा अली की तजर्बागार निगाहें मेरे चेहरे पर जमी हुई थी और वो ये अंदाज़ा लगाने की कोशिश कर रहे थे कि मैं किस किस्म के हालात से दो चार हूँ। जब मैं कुर्सी पर बैठ गया तो वो बोले, चंद मिनट इंतज़ार करो, मैं अभी आता हूँ। वो कमरे से चले गए और मैं सोचने लगा कि अब मुझे क्या करना चाहिए। क्या मैं आका रज़ा अली को सारी बात सच सच बता दूं? मुझे अपने नाजायज़ वजूद के बारे में अज़हार ख्याल करना अच्छा मालूम नहीं हो रहा था और ना मुझ में ये बताने की हिम्मत थी कि आज रात मैं अपनी किस हरकत की बिना पर दर बदर हुआ हूँ। फिर मैं आका रज़ा अली से क्या कहूँ, इसके बारे में कोई फ़ैसला करना खासा दुश्वार था। इससे पहले कि मैं किसी फैसले पर पहुंच सकता, आका रज़ा अली वापस आ गए। वो 2 फंजानों में कहवा बनाकर लाए थे। आपने बिला वजह जहमत की, मैं खज्जल होकर बोला। आका रज़ा अली ने मेरे इस फिक्रे पर मतलब ध्यान नहीं दिया और फंजान मेरी तरफ बढ़ाते हुए बोले, अब इत्मीनान से बताओ, क्या माजरा है? मेरी नज़रें झुक गई। कमरे में कुछ देर के लिए सकूत छा गया। आका रज़ा अली की नज़रें मेरे चेहरे पर जम गईं। कुछ देर बाद जब मैं बोला तो मेरी आवाज़ भर्राई हुई थी। आका, मैं आपसे झूठ नहीं बोलना चाहता, लेकिन मुझ में इन हक़ाइक़ का अज़हार करने की भी हिम्मत नहीं जिनसे मैं दो चार हूँ। क्या आप मुझे इस गुस्ताखी की इजाज़त देंगे कि खामोश रहूँ? आका रज़ा अली चंद सानिये मेरी तरफ देखते रहे और फिर एक तवील सांस लेकर बोले, लेकिन तुम मुझसे क्या चाहते हो? मुख्तसर सी मुद्दत के लिए सर छुपाने की जगह क्या तुमने एरज बख्तियारी की मुलाजमत छोड़ दी? क्या ऐसा ही सख्त मामला समझ लीजिए। चंद लम्हे आका रज़ा अली की जहां दीदा आंखों में गौर फिक्र की परछाइयाँ नाचती रहीं। फिर उन्होंने मुझसे कहा, बेहतर तो ये था कि तुम मुझे सूरत हाल से आगाह कर देते और मेरे बुढ़ापे का तजर्बा तुम्हारी जवानी की लग़ज़शों को संभाल सकता, लेकिन खैर, मैं तुम्हें मायूस नहीं करूँगा। इस वक्त तुम किसी जज्बाती तूफ़ान की ज़िद में मालूम होते हो। शायद कल तक तुम इसी फैसले पर पहुंच जाओ कि तुम्हें रहनुमाई की ज़रूरत है। अच्छा, अब तुम आराम करो। हाँ, उस कमरे में सो जाओ, दूसरे कमरे में मैं चला जाता हूँ। मैंने कहवे का आखिरी घोंट लेकर फंजान तपाई पर रख दिया। आका रज़ा अली के कमरे से जा चुके थे। मेरी नज़रें एक मरतबा बिस्तर की तरफ गईं, लेकिन मैंने लेटने के इरादे को इल्तवा ही रखा। मुझे अभी बहुत कुछ सोचना था। मुस्तकबल के अंधेरे में रोशनी की किरणें तलाश करना थी।
ظاہر ہے میں اپنی ساری زندگی آقا رضا علی کے در پر تو نہیں گزار سکتا تھا۔ میرا بنیادی مسائل میں ایک مسئلے کا پیسہ بھی تھا۔ میری جیب میں اس وقت بمشکل 150 تومان ہوں گے، اور ایک ایسے شخص کے لیے جو بے گھر ہو چکا ہو یہ رقم قطعی غیر اطمینان بخش تھی۔ جب میں ان رنگین خوابوں سے چونکا تو دن خاصا چڑھ چکا تھا۔ شاید میں اس وقت بھی بیدار نہ ہوتا اگر آقا رضا علی مجھے نہ جگاتے۔ تم کافی سو گئے ہو میرے بیٹے، اب اٹھ جاؤ، 12 بجنے والے ہیں۔ میں نے اپنے شفیق بزرگ سے 12 بجنے کی خبر سنی تو ہڑبڑا کر بستر سے اٹھ بیٹھا۔ کیا آپ مدرسے نہیں گئے؟ میں نے بے ساختہ پوچھا۔ کیسے جا سکتا تھا، تم جو یہاں موجود تھے؟ اگر تم نے رات کو مجھے صورت احوال بتا دی ہوتی تو میں دردانہ کو سمجھا بجھا کر چلا جاتا۔ میری وجہ سے آپ کو خاصی زحمت ہو گئی، میں واقعی شرمندہ تھا۔ اب یہ بتاؤ کہ ناشتہ کرو گے یا کھانا کھاؤ گے؟ میں خاصی کرائی محسوس کر رہا تھا، صرف کافی پیوں گا۔ اچھا میں لے کر آتا ہوں، تم یہیں رکو، کمرے سے مت نکلنا، یہ میں ایک خاص وجہ سے کہہ رہا ہوں۔ آقا رضا علی نے آخری فقرے خاصے معنی خیز تھے، لیکن اس سے پہلے کہ میں کچھ وضاحت چاہتا وہ میرے کمرے سے چلے گئے۔ میں نے الجھے ہوئے ذہن کے ساتھ باتھ روم کا رخ کیا جو کمرے سے متصل تھا۔ منہ ہاتھ دھوتے ہوئے بھی میرے ذہن میں اس نے شفیق بزرگ کے آخری فقرے گونجتے رہے۔ میں واپس کمرے میں جا کر بیٹھا ہی تھا کہ آقا رضا علی لوٹ آئے۔ دردانہ تمہارے لیے کافی لے کر ابھی آتی ہے، تمہارے کام میں ملازمہ سے نہیں لینا چاہتا۔ میں نے تمہاری موجودگی کو اس سے چھپایا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ میں نے ایک خاص اور عجیب بات محسوس کر لی ہے۔ آقا رضا علی نے میرے چہرے پر نظریں گاڑتے ہوئے کہا۔ جب میں نے مستغفرانہ نظروں سے ان کی طرف دیکھا تو وہ بولے، میں نے محسوس کیا ہے کہ آج صبح سے کچھ نامعلوم افراد میرے گھر کی نگرانی کر رہے ہیں۔ اوہ، میں اس طرح اچھل پڑا جیسے بچھو نے ڈنک مار دیا ہو۔ میرا خیال ہے، آقا رضا علی نے آہستہ سے کہا، تم تو جانتے ہی ہوگے کہ نگرانی کرنے والے کون ہیں۔ جواب میں میرے منہ سے ایک لفظ بھی نہ نکل سکا۔ میں اپنی نشست پر بے چینی سے پہلو بدلنے لگا۔ مجھے اپنے اوپر غصہ بھی آ رہا تھا کہ میں نے اس نکتے کو فراموش کر دیا۔ آقا رضا علی سے میری معاصت ارج بختیاری سے پوشیدہ نہیں تھی، لہذا ایسا ہونا ضروری تھا کہ وہ تحقیق کے لیے اپنے آدمیوں کو وہاں بھیجے۔ کمرے کا دروازہ کھلا اور دردانہ ایک ٹرالی دھکیلتی ہوئی اندر آئی۔ میں نے اس پر ایک اچٹتی سی نظر ڈال کر سر جھکا لیا۔ چونکہ رات سے میرے جذبات بہکے سے تھے، اس لیے میں محتاط تھا۔ یہ بہت بڑی بات ہوتی کہ اگر اپنے محسن کی بیٹی کے بارے میں کوئی غلط خیال میرے دل میں آ جاتا۔ تم اسے جانتی ہو نا دردانہ؟ آقا رضا علی بولے، یہ میرا شاگرد عزیز سہراب ہے۔ میں نے دردانہ سے چند رسمی جملوں کا تبادلہ کیا اور پھر وہ چلی گئی۔ ٹرالی میں کافی کے ساتھ کچھ سینڈوچز اور ابلے ہوئے انڈے بھی تھے۔ میں نے صرف ایک انڈا کھا کر 2 پیالیوں میں کافی بنائی، ایک پیالی رضا علی کو دی اور دوسرا خود لے لی۔ اس دوران میں بالکل خاموش رہا۔ میں تو اپنی ادھیڑ بن میں مبتلا ہی تھا، لیکن رضا علی بھی کسی سوچ میں گم تھے۔ جب میں کافی پی چکا تو وہ بولے، ہاں سہراب، کیا اب بھی تم خاموش رہو گے؟ کیا تم اتنا بھی نہیں بتاؤ گے کہ نگرانی کرنے والے کون ہیں؟ وہ ارج بختیاری کے آدمی ہیں، میں نے آہستہ سے کہا۔ میں آپ کو اتنا بتائے دیتا ہوں کہ ارج بختیاری کے 2 روپ ہیں۔ ایک روپ وہ ہے جو ساری دنیا کے سامنے ہے، اور ایک روپ وہ ہے جس کے بارے میں مجھے بہت کچھ معلوم ہے۔ اب چونکہ ایک معاملے میں ارج بختیاری سے میرا اختلاف ہو گیا ہے، اس لیے اب میرا ایک ایک سانس اس پر بھاری گزر رہا ہے۔ کیا وہ تمہیں مار ڈالنا چاہتا ہے؟ آقا رضا علی کی پیشانی پر تشویش کی لکیریں گہری ہو گئیں۔ شاید، میں نے آہستہ سے کہا۔ حتمی طور پر نہیں کہا جا سکتا کہ اس نے میرے مستقبل کے بارے میں کیا سوچا ہوگا، لیکن بہرحال میں خطرے میں ہوں۔ میری وجہ سے آپ کے لیے بھی مشکلات پیدا ہو سکتی ہیں، لہذا اس سے پہلے کہ اسے یہاں پر میری موجودگی کا علم ہو، میں یہاں سے چلا جانا چاہتا ہوں۔ تم کو پولیس سے رابطہ قائم کرنا چاہیے، آقا علی رضا نے زور دے کر کہا۔ پولیس میرے لیے کچھ بھی نہیں کر سکتی۔ ارج بختیاری سے محفوظ رہنے کی کوئی صورت اگر ممکن ہے تو وہ یہ ہے
کہ آدمی اپنی قوت بازو پر بھروسہ کرے۔ میں آج کی رات تاریکی میں یہاں سے چلا جاؤں گا۔ آپ سے میں اس سلسلے میں تھوڑا سا تعاون چاہتا ہوں۔ مجھے کچھ رقم کی ضرورت ہے، لیکن میں آپ پر کوئی بوجھ نہیں ڈالنا چاہتا۔ میرے ہاتھ میں یہ 2 انگشتریاں دیکھ رہے ہیں۔ میں چاہتا ہوں کہ ان میں سے ایک انگشتری بیچ کر رقم مجھے لا دیں۔ لیکن بیٹے، اگر تم جاؤ گے کہاں؟ جہاں قسمت لے جائے گی۔ میرا تجربہ کہتا ہے کہ تمہیں اس سلسلے میں قانون کا سہارا لینا چاہیے، لیکن میرے مشاہدے میں یہ بات سینکڑوں بار آ چکی ہے کہ اس سے کسی بھی کوئی فائدہ نہیں پہنچ سکتا۔ آقا رضا علی چند لمحے خاموش رہے، پھر ٹھنڈی سانس لے کر بولے، خیر تم جانو، تم ایرج کو مجھ سے زیادہ جانتے ہو۔ میرے لیے تو یہی بات خاصی تعجب خیز ہے کہ ایرج کوئی اچھا آدمی نہیں ہے۔ اگر یہ بات تمہارے علاوہ کسی اور نے کی ہوتی تو میں یقین نہ کرتا۔ میں نے ایک انگشتری اتار کر آقا رضا علی کو دے دی۔ جب وہ جانے لگے تو انہوں نے مجھ سے کہا، تم کمرے کا دروازہ اندر سے بند کر لو تاکہ اگر ملازمہ اتفاق سے ادھر نکل آئے تو تمہیں دیکھ نہ سکے۔ گو کہ مجھے اس پر بہت اعتماد ہے، لیکن اس مکان کو نظر انداز کرنا مناسب نہیں۔ مکان سے باہر اس کے منہ سے سہون کوئی بات نکل جائے۔ ٹھیک ہے، میں نے سر ہلایا۔ ان کے جانے کے بعد میں نے دروازہ اندر سے بند کر دیا۔ آقا رضا علی کوئی 2 گھنٹے بعد واپس لوٹے۔ میری توقع کے مطابق اس انگشتری کے 9000 تومان مل گئے تھے۔ اب ایک کام اور کر دیجئے، میں نے آقا رضا علی سے کہا۔ میں بے حد شرمندہ ہوں کہ آپ کو بار بار زحمت دے رہا ہوں۔ کسی بھی مبتلا مصیبت شخص کی مدد کر کے مجھے خوشی حاصل ہوتی ہے۔ تم تو میرے اپنے ہی ہو۔ میں تمہارے لیے اور بھی بہت کچھ کر گزرنے کی کوشش کرتا، لیکن مشکل یہ ہے کہ میں مکمل تاریکی میں ہوں۔ اگر تم نے مجھے مکمل صورتحال سے آگاہ کر دیا ہوتا تو شاید میں تمہارے لیے کچھ بہتر حالات پیدا کر سکتا۔ میں نے آقا رضا علی کی بات اڑا دی اور کہا، آپ آج کی رات کسی فلائٹ میں میرے لیے ایک سیٹ بک کرا دیجئے۔ کہاں کے لیے؟ جہاں کے لیے بھی مل جائے، بس میں شیراز سے نکل جانا چاہتا ہوں۔ کسی اور شہر میں جا کر میں اپنے مستقبل کو بہتر بنانے کے لیے قدرے آسانی سے ہاتھ پیر مار سکوں گا۔ جب رات ہوئی تو میں نے مکان کی چھت پر چڑھ کر چوروں کی طرح ارد گرد کا جائزہ لیا، اور وہ آدمی نظر بھی آ گئے جو نگرانی کر رہے تھے۔ اگر ان کی تعداد زیادہ ہوتی اور وہ مکان کو چاروں طرف سے گھیرے میں لیے ہوتے تو میرے لیے مشکل ہوتی، لیکن وہ صرف 2 تھے۔ ان کی نظروں سے بچ کر مکان سے نکلنا میرے لیے کچھ زیادہ مشکل ثابت نہیں ہوا۔ رات کی تاریکی نے میری مدد کی اور میں ایک اٹیچی خیز ہاتھ میں لیے عقبی دروازے سے نکل کر گلیوں کے پیچو خم میں کھو گیا۔ ایک 1.5 میل کا فاصلہ طے کرنے کے بعد ایک شاہراہ پر نکلا اور ایک ٹیکسی روک لی۔ اٹیچی کیس ڈکی میں رکھ دیا۔ یہ اٹیچی کیس اور اس میں موجودہ کپڑوں کا بندوبست آقا رضا علی نے ہی کیا تھا۔ ضروریات کی دوسری چیزیں بھی موجود تھیں۔ ہوائی اڈے پر پہنچ کر میں نے ٹیکسی ڈرائیور کو 5 ریال دیے۔ شیراز کی ٹیکسیوں کا معین کرایہ 5 ریال ہے، نہ اس سے کم نہ اس سے زیادہ، خواہ کہیں بھی جانا ہو۔ شیراز کے چھوٹے سے ہوائی اڈے پر میرے دل کی دھڑکنیں خاصی تیز ہو چکی تھی۔ ہر پل یہ دھڑکا لگا ہوا تھا کہ ایرج بختیاری کا کوئی آدمی نہ دیکھ لے۔ صد شکر کہ ایسی کوئی خطرناک صورت پیدا نہیں ہوئی اور طیارہ پرواز کر گیا۔ میں نے نشست پر نیم دراز ہوتے ہوئے آنکھیں بند کر لیں۔ میری حالت اس چڑیا کی سی تھی جو شکرے کے پنجے سے نکل کر اپنے آشیانے تک پہنچ گئی ہو۔ اصفہانی پہنچ کر میں نے ایک اوسط درجے کے ہوٹل میں قیام کیا۔ باقی رات آنکھوں ہی آنکھوں میں کٹ گئی۔ صبح تک میں یہی سوچتا رہا کہ مستقبل کے لیے لاہ عمل مرتب کیا ہونا چاہیے۔ اسی رات کو جب میں اپنے کپڑے تبدیل کر رہا تھا تو نہ جانے کہاں سے ایک رائفل گرجی اور کھڑکی کا شیشہ توڑ کر ایک گولی کمرے میں داخل ہوئی۔ اس گولی نے میرے بائیں بازو کو ٹھکانہ بنایا تھا۔ میرے منہ سے چیخ نکل گئی اور میں لڑکھڑا کر دیوار سے جا لگا۔ میں دائیں ہاتھ سے اپنے بازو کو پکڑے ہوئے تھا اور خون کی سرخی گہری ہوتی جا رہی تھی۔ میرے چیخ کے کرب و جوار کے کمروں میں رہائش پذیر لوگوں کو چونکا دیا تھا۔ بہت جلد مجھے کمرے کے دروازے پر دستکیں سننے پڑیں۔ میں لمبی لمبی سانس لیتا ہوا دروازے کی طرف بڑھا اور دروازہ کھولنے کے لیے مجھے اپنا خون آلود ہاتھ استعمال کرنا پڑا۔ اسی لیے
चटखनी भी खोल खून में डूब गई। इसी तरह मामला आखिरकार पुलिस तक पहुंच गया। होटल के मैनेजर ने फ़ोन करके पुलिस को बुला लिया। फौरन ही सरकारी अस्पताल के एक डॉक्टर को भी बुलाया गया, जिसने मेरे बाजू की मरहम पट्टी शुरू की। अब इसमें मुझे कोई शुबा नहीं रहा कि यह हमला एरज बख्तियारी की तरफ से हुए थे। वो कि वो शहराज ही में होगा, लेकिन उसके इशारे पर उसके गुरके हरकत में आ गए थे। एरज मुझे कत्ल करा देना चाहता था और ये बात मुझे बेहद खौफजदा कर चुकी थी, लेकिन इसके बावजूद पुलिस को एरज बख्तियारी का नाम बताने की मैं जुर्रत नहीं कर सका। मैंने आकाए रज़ा अली से गलत नहीं कहा था कि पुलिस एरज बख्तियारी का कुछ नहीं बिगाड़ सकती। पुलिस अफसर ने मुझे हर तरह से बुलाने जिलाने की पूरी कोशिश की, लेकिन मैं बस यही कहता रहा कि मैं अपने दुश्मन से नावाकिफ़ हूँ। तहकीकात से ये साबित हो गया कि वो गोली जो मेरे बाजू में प्यूसत हुई, होटल के सामने एक इमारत से चलाई गई थी। इसके सिवा कुछ और नहीं मालूम हो सका। 2:30 बजे के करीब पुलिस से मेरा पीछा छूटा और मैं सोने के ख्याल से बिस्तर पर लेटा। मेरे बाजू पर गोली लगी थी, इसलिए तकलीफ़ तो होना ही चाहिए थी, लेकिन डॉक्टर ने मुझे दिलासा दिया कि इस सिलसिले में तशवीश की कोई बात नहीं। गोली सिर्फ मेरे गोश्त पोस्ट में हुई थी, हड्डी को नुकसान नहीं पहुंचा। जख्म को मंदमल होने में 10-15 दिन से ज़्यादा नहीं लगते। मैं बिस्तर पर लेटा हुआ अपने गैर यकीनी मुस्तकबल से खौफजदा होता रहा। कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि मुझे इन हालात में क्या करना चाहिए। मैं इसी अधेड़-बुन में मुब्तला था कि दरवाजे पर हल्की सी दस्तक हुई तो मैं चौंक पड़ा और इसके साथ ही मेरी धड़कनें तेज़ हो गईं। इतनी रात गए, अब मेरे कमरे में कौन आ सकता है? दस्तक फिर हुई और मुझे बिस्तर छोड़कर उठना पड़ा। मैं दबे पांव दरवाजे की तरफ बढ़ा। दिल की धड़कनें अब खासी तेज़ हो चुकी थी। दरवाजे के करीब पहुंचकर मैंने पूछा, कौन है? मेरी आवाज़ की कपकपाहट बहुत वाज़ेह थी। मैं हूं जनाब, वेटर, जवाब मिला। डॉक्टर साहब ने आपके लिए कुछ टैबलेट भिजवाए हैं, ये ले लीजिए। अब मैं इत्मीनान का सांस लिया और हाथ उठाकर दरवाजे की चटखनी गिरा दी। फौरन ही बाहर से दरवाजे पर दबाव पड़ा। मैं उछलकर पीछे हट गया, क्योंकि अंदर आने वाला होटल का वेटर नहीं और उसके हाथ में दबे हुए रिवाल्वर की नाल मेरे सीने की तरफ उठी हुई थी। उसने अंदर आकर बड़ी फुर्ती से दरवाज़ा बंद कर दिया और फिर उससे टेक लगाकर तंजिया मुस्कुराहट के साथ मेरी तरफ देखने लगा। मौत बिल्कुल मेरे सामने थी। मेरे पसीने छूट गए और मैं खौफजदा नज़रों से नुवार्द अजनबी की तरफ देखता रहा। अब बताओ, अजनबी बड़े शफाक अंदाज में बोला, क्या तुम अब भी रिवाल्वर की गोली से बच जाओगे? मैं हकला गया। हाँ, तुम मुझे नहीं जानते होगे, मैं तो किराए का आदमी हूँ। 10,000 तोमान के एवज मुझे तुम्हारे कत्ल पर मामूर किया गया है, और ये तो तुम खुद भी जानते हो कि ये काम मुझे किसने सौंपा होगा। जानते हो ना? गैर इरादी तौर पर मैंने असबात में सर हिलाया, लेकिन मेरे मुंह से एक लफ्ज़ भी नहीं निकल सका। अचानक उस अजनबी ने रिवाल्वर अपनी जेब में डाल लिया और बड़े दोस्ताना अंदाज में एक कुर्सी की तरफ इशारा करता हुआ बोला, बैठ जाओ, अब हम इत्मीनान से गुफ्तगू करेंगे। मैं हैरत से उसकी तरफ देखने लगा। उसके रवैये की ये तब्दीली मेरे फ़हमो अदराक से बालातर थी। वो आगे आया और बड़ी अपनायत के अंदाज में मेरे कंधे पर हाथ रख कर बोला, परेशान होने की ज़रूरत नहीं, मुझे यहाँ किसी ने नहीं भेजा और ना मैं तुमको कत्ल करना चाहता हूँ। मैं तो सिर्फ़ इस शुबे की तस्दीक चाहता था कि तुम अपने दुश्मन से वाकिफ़ हो और किसी वजह से पुलिस को अपने दुश्मन का नाम बताना नहीं चाहते। उसके मुंह से ये अल्फाज सुनकर मेरी तो जान ही निकल गई। फौरी तौर से मैं इसी नतीजे पर पहुंच सका कि वो पुलिस का जासूस है, और ये चाल चल कर पुलिस मुझसे ये एतराफ़ कराने में कामयाब हो गई थी कि मैं अपने दुश्मन से वाकिफ़ हूँ। अब मुझे एरज बख्तियारी के बारे में सब कुछ बताना पड़ता। अजनबी ने मुझे कुर्सी पर बिठा दिया और फिर खुद भी एक कुर्सी घसीट कर मेरे सामने बैठ गया। अब हम मामले की बात करेंगे, अजनबी ने कहा, लेकिन बात करने से पहले ये ज़रूरी है कि मैं अपना तारुफ करा दूँ। तारुफ की ज़रूरत नहीं, मैं समझ चुका हूँ। मेरी आवाज़ भर्राई हुई थी। क्या समझ चुके हो? वो हैरत से मेरी तरफ देखने लगा। यही कि तुम पुलिस के जासूस हो और
अजनबी के कहके ने मुझे अपना फिक्रा मुकम्मल नहीं करने दिया। वो कुछ देर तक हंसता रहा और फिर बोला, तुम बिल्कुल गलत समझे हो दोस्त। पुलिस से मेरा ताल्लुक ऐसा ही है जैसे आग और पानी यकजा हो जाएं। अपने बारे में जो बात मैंने ज़रा देर पहले बताई थी वही दुरुस्त है, यानी लोग मेरी खिदमत किराए पर हासिल करते हैं। मैंने तुम्हारी ज़िंदगी खतरे में देखी तो समझ गया कि तुम्हें मेरी खिदमत की ज़रूरत है। तुम्हारा कोई दुश्मन तुम्हें कत्ल करना चाहता है, लिहाजा तुम्हें चाहिए कि तुम उसे कत्ल करने का मंसूबा बनाओ। अगर तुम ये काम नहीं कर सकते तो मुझे इस काम पर मामूर कर दो। इसके इवज़ मैं 10,000 तोमान लूँगा। मेरा लगा बंदा मुखनताना है। जब तुम्हें मेरी खिदमत की अफादियत का अंदाज़ा होगा तो तुम महसूस करोगे ये सौदा महंगा नहीं। मैं मुंह फाड़े अस्तजाब के आलम में उसकी तरफ देखता रहा। ये एक बिल्कुल ही नई सूरत हाल सामने आई थी। मेरा नाम होशतंग है, उसने जेब से सिगरेट निकाल कर सुलगाते हुए बड़े इत्मीनान से कहा। इस शहर असफहान में मेरे हाथ से कोई 18 कत्ल हो चुके हैं, लेकिन पुलिस कभी भी मुझ पर हाथ नहीं डाल सकी और ना पुलिस को इस बात का पता चला कि कत्ल करवाने वाली शख्सियत कौन थी। दरअसल मेरी मनसूबाबंदी बड़ी बेदाग किस्म की होती है। अगर मुझे वो मनसूबाबंदी ना करनी पड़े तो सिर्फ कत्ल का मामला 6,000 तोमान में भी हो सकता है, लेकिन मैं किसी के खून से हाथ नहीं रंगना चाहता। मेरे मुंह से ये अल्फाज गैर इरादी तौर पर निकले। शायद तुम अपने दुश्मन से बहुत ज़्यादा खौफजदा हो, होशतंग बोला। इसमें कोई शुबा नहीं कि मैं खौफजदा हूँ। तो फिर तुम्हें उसका कुछ बंदोबस्त ज़रूर करना चाहिए। मैंने कहा था कि मैं उसे कत्ल नहीं करवाना चाहता। हाँ, अगर तुम मुझे उससे बचाने की कोई सबील कर सको तो मैं इसके इवज़ तुम्हें कुछ रकम दे सकता हूँ। होशतंग चंद लम्हे कुछ सोचता रहा और फिर बोला, ये काम भी हो सकता है, लेकिन पहले ये बताओ कि ईरान में तुम्हारे एजाद व कुर्बा कहाँ कहाँ हैं? मेरा इस पूरी दुनिया में भी कोई नहीं है। वाह, होशतंग चहका, फिर तो काम बहुत आसान है। ईरान छोड़ने में तुम्हें कोई कबाहत नहीं हो सकती। क्या मतलब? तुम ईरान से भाग जाओ किसी और मुल्क। होशतंग ने कहा, इसका बंदोबस्त बड़ी आसानी से हो सकता है, लेकिन मेरे दुश्मन को इसका पता चल जाएगा कि मैं कहाँ गया हूँ। कैसे पता चल जाएगा? पासपोर्ट। मेरा जुमला पूरा होने से पहले ही होशतंग बोल पड़ा, ये तो बेवकूफ़ी की बात होगी मेरे दोस्त। ईरान से तुम्हारा अखराज पासपोर्ट के ज़रिए नहीं होगा। बंदोबस्त तो इस बात का किया जाएगा कि तुम्हें स्मगल किया जाए। ओह, मेरे मुंह से और कुछ ना निकल सका। अब ये फ़ैसला तुम्हें खुद ही करना पड़ेगा कि तुम कहाँ जाओगे। ये सवाल सुनने के बाद सारी दुनिया का नक्शा मेरे तसव्वुर में उभर आया और फिर मेरी नज़रें नक्शा पर उस जगह ठहरीं जहाँ इंडिया लिखा हुआ था। हिंदुस्तान मेरे लिए एक पुरस्कार ज़मीन थी, क्योंकि मैंने बचपन में उसके बारे में बहुत सी किताबें पढ़ी थी। वहाँ के ऋषि मुनि और पीले चादरों वाले साधु में मुझे बड़ी कशिश महसूस हुई। मैंने पहले कभी सोचा था कि ज़िंदगी किसी न किसी मंजिल में हिंदुस्तान ज़रूर जाऊँगा, और अब ऐसी सूरत हाल पैदा हो गई कि मेरा वो ख्वाब पूरा हो सकता था। मैं हिंदुस्तान जाना पसंद करूँगा। मैंने होशतंग से कहा, क्या तुम इसका बंदोबस्त कर सकते हो? यकीनन, क्यों नहीं, लेकिन इसके इवज़ भी तुम्हें 10,000 तोमान खर्च करने होंगे। 10,000? ज़िंदगी की ज़मानत के लिए ये रकम कुछ ज़्यादा तो नहीं? कम या ज़्यादा का सवाल तो उस वक़्त होगा जब मेरे पास इतनी रकम मौजूद हो। मैंने ठंडी सांस लेकर कहा, हाँ, अगर इस इंगश्तरी के अवज़ तुम ये काम कर सको तो मैं तैयार हूँ। मैंने अपनी अंगश्तरी उतार कर होशतंग को दिखाई और वो खासी तवज्जो से उसका जायज़ा लेने लगा। शायद उसकी कीमत का अंदाज़ा लगाने की कोशिश कर रहा था। मैं इसका रकम का जिक्र गोल कर गया था जो मेरे पास मौजूद थी। मुझे इस रकम को हिंदुस्तान के लिए महफूज रखना था। ज़ाहिर है कि वहाँ पहुँचकर मुझे कोई ज़रिया आमदनी तलाश करने में फौरी कामयाबी हासिल नहीं हो सकती थी। थोड़ी सी तगो-दो के बाद होशतंग इस अंगश्तरी के अवज़ ये काम करने पर तैयार हो गया और बोला, अच्छा तो अब तैयार हो जाओ। क्या मतलब? मैंने हैरत से कहा, क्या मुझे इसी वक्त? हाँ, तुम्हें इसी वक्त कम अज़ कम ये कमरा ज़रूर छोड़ देना है। तुम्हारे दुश्मन को तुम्हारी इस क़यामगाह का इल्म है। इस वक्त मुझे कहाँ लेकर जाओगे?
बराबर के 2 कमरे छोड़कर तीसरा कमरा मेरा है। आज शाम को होटल के डाइनिंग हॉल में तुम पर जो कातलाना हमला हुआ था, उसके फौरन बाद ही मैंने ये कमरा हासिल कर लिया था। हमले के वक्त मैंने ये बात पूरी शिद्दत से महसूस की थी कि तुम्हें मेरी ज़रूरत पड़ेगी। मैंने गहरी नज़रों से होस्टंग को देखा। अब मुझे उसमें कोई शुबा नहीं रह गया कि वो बहुत चालाक शख्स है। उसी वक्त मैं अपने सामान समेत होस्टंग के कमरे में मुंतकिल हो गया और वहीं मैंने होस्टंग से अपने इस खदशे का इजहार किया कि मेरे गायब होने से पुलिस पर कोई रद्द अमल ज़रूर होगा और वो लोग बड़ी सरगर्मी से मेरी तलाश शुरू कर देंगे। इसकी परवाह मत करो, होस्टंग ने कहा। सुबह होने से पहले उन्हें तुम्हारे गायब होने का इल्म नहीं हो सकेगा और इस वक्त तक मैं तुम्हें इस होटल से निकाल कर बहुत दूर ले जा चुका हूँगा। सुबह होने से पहले? हाँ, होस्टंग ने जवाब दिया। अब तुम कुछ देर आराम करो, मैं कुछ बंदोबस्त करके अभी 1 घंटे में वापस आता हूँ। होस्टंग मुझे कमरे में छोड़कर चला गया और बाहर से ताला लगा गया। सुबह होने में अब 3 घंटे बाकी रह गए थे। मैं एक कुर्सी पर बैठा अपने रंग बदलते हालात का जायज़ा लेता रहा। मेरी दहशत इतने अरूज पर थे कि असफंदियारी की नसीहत भी फरामोश कर बैठा। उनकी ये बात मेरे जहन से न जाने किस गोशे में जा सोई कि मुल्क से बाहर ना जाऊं। उन्होंने तंबीह की थी कि अगर मैं मुल्क से बाहर निकला तो मुझ पर आफात गैर अर्जी टूट पड़ेंगे। उन्होंने आफात गैर अर्जी की तशरीह तो नहीं की थी, मगर ये ज़रूर कहा था कि मेरे जहन में रूह होस्टंग की तरफ चली गई थी। न जाने वो क्या बंदोबस्त करने गया है। होस्टंग आया और उसने मेकअप करके मुझे एक बूढ़े की शक्ल दी। फिर उसने मेरा लिबास भी तब्दील करवा दिया। नया लिबास उसने खुद अपने सामान में से निकाला था और उसकी तराश खराश कदीम वाज़ा की थी। बिल्कुल वैसा ही लिबास था जैसे ईरान के बूढ़े लोग पहनते हैं। सुबह का उजाला फैलने में चंद मिनट बाकी थे जब वो मुझे होटल से निकाल कर ले गया। एक टैक्सी जैसे ही हमारी मुंतज़िर थी। मुमकिन है कि होस्टंग ने ही उसका बंदोबस्त किया हो, लेकिन रास्ते में ड्राइवर और होस्टंग के माबैन ऐसी कोई बात नहीं हुई जिससे उनके रब्ते ख़ास का पता चल सकता। होस्टंग मुझे एक छोटे से मकान में ले गया। तुम 2 रोज़ इसी मकान में रहोगे, उसने मुझसे कहा। तीसरे रोज़ हम बंदर अब्बास जाएंगे और वहाँ के एक वीरान साहल से असमगरों की एक लॉन्च जब हिंदुस्तान के लिए रवाना होगी तो तुम्हें उसमें सवार कर दिया जाएगा। और फिर आखिरकार मुझे इस एक लॉन्च के ज़रिए बम्बई के एक गैर आबाद साहल पर उतार दिया गया। उतारने से पहले उन्होंने मुझे ये बात बता दी कि मैं किस सिमत में कितनी दूर चलकर आबादी तक पहुंच सकूंगा। मुझे छोड़कर लॉन्च साहल के किसी और हिस्से की तरफ रवाना हो गई। ज़ाहिर है वो लोग मुझे अपने साथ साहल के इस हिस्से की तरफ नहीं ले जाना चाहते होंगे जहां उन्हें सामान उतारना था। इन 10-15 दिनों में मेरे बाजू का वह ज़ख्म मंदमल हो चुका था जो राइफल की गोली से आया था। रात बेहद खनक थी। समुंदर की हवा मुझे पानी रीढ़ की हड्डी में सरायत करती हुई महसूस हो रही थी। अपना लंबा सा अटैची के संभाले लंबे लंबे डग भरता हुआ तेज़ी से आगे बढ़ रहा था। तेज़ रफ्तारी का मकसद सिर्फ ये था कि जिस्म में कुछ गर्मी आ जाए। सुबह होते होते मैं आबादी में दाखिल हुआ। मुझे इतना चलना पड़ा था कि मैं थक कर चूर हो गया। जो सबसे पहले टैक्सी नज़र आई उसे मैंने रोक लिया। मेरे पास जो तोमान थे वो स्मगलरों ने मुनाफे की एक शरह से हिंदुस्तानी सिक्कों में बदल दिए थे। ये रकम इतनी थी कि मैं मुंबई जैसे शहर में भी काफ़ी दिन तक बड़े सुकून से रह सकता था। टैक्सी ड्राइवर को मैंने एक ऐसे होटल का नाम बताया जिसके बारे में मुझे स्मगलरों से मालूम हुआ था। होटल पहुंचकर मैंने सबसे पहले नाश्ता किया और फिर जो बिस्तर पर ढेर होकर आंखें बंद की, तो फिर रात होने से पहले नहीं जाग सका। शायद इस वक्त भी ना जागता अगर वो कान फाड़ देने वाला धमाका ना हुआ होता। गालबन कहीं बिजली गिरी थी। बादल ज़ोर ज़ोर से गरज रहे थे और मूसलाधार बारिश जारी थी। खुली हुई खिड़की से पानी की बौछार कमरे में आ रही थी। सर्दी में खासा इजाफा हो गया था। ठंडी हवा के झोंके कमरे को बर्फ खाना बना रहे थे और खिड़की खुलने के सबब भी गालबन हवा का कोई तंदो तेज झोंका ही होगा। मैं खिड़की बंद करके लिहाफ से निकलने की हिम्मत नहीं कर सका।
ایک ہفتے میں ہی مجھے محسوس ہو گیا کہ ہوٹل کے اخراجات کچھ غیر ضروری ہیں، لہٰذا انہیں اگر کم کر لیا جائے تو کوئی برائی نہیں۔ میں نے ایک بلڈنگ میں کرائے پر ایک چھوٹا سا فلیٹ لے لیا۔ اب کچھ سامان بھی خریدا جا سکتا تھا، خاص طور سے باورچی خانے کی چیزیں میں نے سب سے پہلے خریدیں۔ ابھی تک میں مقامی لوگوں سے الگ تھلگ سا رہا تھا، لیکن اس بلڈنگ میں منتقل ہونے کے بعد میں نے تعلقات بڑھانے شروع کیے۔ جب ساری زندگی اسی شہر میں گزارنے کا فیصلہ کیا ہے تو پھر آدم میں بیزاری کوئی فائدہ نہیں پہنچا سکتی۔ اس بلڈنگ میں زیادہ تر رہائش مسلمانوں کی تھی، ہندو بہت کم تھے، اور اسی لیے میں نے اس بلڈنگ کا انتخاب کیا تھا۔ میرے فلیٹ کے برابر ایک بوڑھی بیوہ اپنے جوان لڑکے کے ساتھ رہتی تھی۔ لڑکا اچھا خاصا تعلیم یافتہ ہونے کے باوجود ٹیکسی چلایا کرتا تھا، اور غالباً اس پیشے ہی کی وجہ سے اس کے اطوار و عادات میں پھکڑ پن آ گیا تھا۔ اس کی چال ڈھال دیکھ کر کوئی بھی یہ اندازہ نہیں لگا سکتا تھا کہ وہ گریجویٹ ہے۔ اس کا نام شاہد تھا اور خاص طور سے میرا دوست بن گیا تھا، اور پھر شاہد سے میری دوستی بڑھتی چلی گئی۔ پھر ایک دن اس نے مجھ سے پوچھا کہ کبھی تم نے کسی لڑکی سے محبت کی ہے؟ مجھے ربابہ یاد آ گئی، لیکن میں اپنے اس وحشی جذبے کو محبت کا نام نہیں دے سکتا تھا۔ نہیں، میں نے ہنس کر کہا، مجھے کبھی کسی لڑکی کا قرب حاصل نہیں ہوا۔ ارے! شاہد کے چہرے پر حیرت ابھر آئی، جیسے میں نے اسے یہ اطلاع دی ہو کہ آج سورج شمال سے نکلے گا۔ یقین کرو، میں نے مسکرا کر کہا، ایسی بات پر یقین کرنا بڑی عجیب بات ہوگی، شاہد نے بڑبڑانے والے انداز میں کہا۔ میں جھوٹ نہیں بول رہا دوست، میں نے مسکرا کر کہا، اب اگر تم اس قسم کا تجربہ کروا دو تو بات بنے۔ ایسی بات؟ تو پھر ملاؤ ہاتھ، لیکن یہ نہ کہنا کہ گندی ہے۔ کیا مطلب؟ وہ ایک بھنگن ہے، ہماری بلڈنگ میں صبح صبح آ کر جھاڑو لگاتی ہے۔ اگر تم اسے دیکھ لو تو دل تھام کر رہ جاؤ۔ میں بہت دن سے اس کی طاق میں ہوں، لیکن کوئی موقع نہیں مل رہا۔ اگر تم تیار ہو جاؤ تو بات بن جائے گی۔ تمہارا فلیٹ اس کے لیے موزوں ترین ہے۔ کیوں میرا فلیٹ کیوں موزوں ترین ہے؟ اس لیے کہ تم اکیلے رہتے ہو۔ میں سوچ میں پڑ گیا۔ جلدی بولو، شاہد نے مجھے اکسایا۔ اگر تم تیار ہو جاؤ تو کل صبح ہی۔ کیا وہ آمادہ ہو جائے گی؟ اگر نہیں ہوگی تو میں اس کا ٹیٹنوا دبا دوں گا۔ میں نہیں چاہتا کہ مجھ سے پہلے کوئی کامیاب ہو جائے۔ کم بخت کے شباب نے تو بہتوں کو پریشان کر رکھا ہے۔ نیچ ذات کے ہندوؤں میں اتنی حسین لڑکی میں نے کبھی نہیں دیکھی۔ اس کے ماں باپ کو بھی اس کے حسن کے خطرناک ہونے کا احساس پوری شدت سے ہے۔ جب وہ جوان ہوئی تو اس کے باپ نے اسے جھاڑو دینے کے لیے بھیجنا بند کر دیا تھا۔ کوئی سال بھر کے بعد وہ دوبارہ دکھائی دینے لگی ہے۔ اب وہ کیوں دکھائی دینے لگی ہے؟ سنا ہے اس کا باپ جمعدار گوپال ان دنوں کوئی جاب کر رہا ہے۔ ان لوگوں میں اس قسم کی سفلی عمل بہت ہوتے رہتے ہیں۔ اسی وجہ سے اب سریتا کو اپنے باپ کی ڈیوٹی انجام دینا پڑتی ہے۔ میں تیار ہوں، میں نے اپنے خشک ہونٹوں پر زبان پھیرتے ہوئے کہا۔ میرے اس انداز پر شاہد نے ایک زوردار کہکا لگایا اور بڑے زور سے میرے کندھے پر ہاتھ مارتا ہوا بولا، تیرا جی خوش ہو جائے گا میرے یار، قیامت ہے وہ قیامت۔ وہ قیامت تھی یا نہیں، لیکن وہ رات میرے لیے قیامت ہی بن گئی۔ نیند کسی طرح آنے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ میں بڑی بے چینی سے بستر پر کروٹیں بدلتا رہا۔ ایک سنسی خیز تجربے کے خیال نے میرے ذہن میں انتظار برپا کر دیا تھا، جس کے اندر جیسے چنگاریاں پھوٹ رہی تھی۔ صبح 4 بجے کے قریب دروازے پر خفیف سی دستک ہوئی۔ میں رضائی اوڑے ہوئے دروازے کی طرف بڑھا۔ جب میں نے دروازہ کھولا تو توقع کے مطابق شاہد نظر آیا۔ میں بالکل ٹھیک وقت پر آ گیا ہوں، وہ مسکراتا ہوا بولا اور اندر آ گیا۔ وہ کس وقت آتی ہے؟ میں بھرائی ہوئی آواز میں بولا۔ 4 بجے سے لے کر 5 بجے تک، کسی وقت بھی آ سکتی ہے۔ میں سر ہلا کر رہ گیا۔ شاہد نے 2 کرسیاں اٹھا کر دروازے کے قریب رکھ لی اور پھر مجھ سے کہا، بیٹھ جاؤ، اب انتظار کے کیف آور لمحات گزارتے ہیں۔ 4:20 پر کچھ آہٹیں سنائی دیں اور جھاڑو کے زمین سے رگڑنے کی آواز بھی سنائی دی۔ آ گئی، شاہد نے سرگوشی کی اور میرے دل کی دھڑکنیں تیز ہو گئیں۔ شاہد کرسی سے کھڑا ہو گیا۔ ساری بلڈنگ سناٹے میں ڈوبی ہوئی تھی۔ اس بلا کی سردی میں کوئی بھی
اپنے گھر سے نکلنے کی ہمت نہیں کر سکتا تھا۔ صرف وہی لوگ ایسا کرتے تھے جن کو اپنا فرض ادا کرنا ہو، جیسے وہ جاروب کش لڑکی جو اس منجمد کر دینے والی فضا میں بھی اپنا فرض ادا کرنے چلی آئی تھی، اور عنقریب اسے ایک عجیب و غریب صورتحال سے دو چار ہونا تھا۔ جیسے ہی وہ آہٹیں فلیٹ کے سامنے پہنچی، شاہد تیزی سے دروازہ کھول کر باہر نکل گیا۔ ملجگے سے اجالے میں مجھے وہ مستحانی واضح طور پر تو نہیں دکھائی دی، لیکن اس کی نوخیز جوانی کا احساس ضرور ہو گیا۔ شاہد کو دیکھ کر اس نے ایک لمحے نظریں اٹھائیں اور اس کے بعد پھر اپنے کام میں مصروف ہو گئی۔ شاہد نے جھپٹ کر اس کی کلائی پکڑی اور چشمے زون میں اسے فلیٹ کے اندر کھینچ لایا۔ وہ بیچاری فوری طور پر تو اس صورتحال سے بکھلا گئی۔ پھر جب اس کو کچھ سمجھ میں آیا تو اس نے چیخنے کی کوشش کی تو شاہد نے اس کے منہ پر ہاتھ رکھ دیا۔ میں کانپتے ہوئے ہاتھوں سے پروگرام کے مطابق دروازہ بند کر چکا تھا۔ شاہد نے منہاتی سریتا کو اپنے ہاتھوں میں اس طرح اٹھا لیا کہ اس کا ایک ہاتھ سریتا کا منہ دبائے رہے۔ وہ اس کی آغوش میں بری طرح مچلنے لگی، لیکن شاہد اسے اٹھائے ہوئے اندرونی کمرے میں لے آیا۔ میں اس کے پیچھے پیچھے تھا۔ اگر چیخنے چلانے کی کوشش کی تو میں تیرا گلا گھونٹ دوں گا، شاہد نے بڑا خونخوار لہجے میں کہا اور سریتا کو بستر پر پٹک دیا۔ ایک ہلکی سی کراہ اس کے منہ سے نکل گئی۔ اب مجھے بلب کی تیز روشنی میں اس کا سراپا نظر آیا، اور واقعی میں اس کو دیکھتے کا دیکھتا رہ گیا۔ وہ ایسی تھی کہ اس نے بہتوں کی نیند حرام کر رکھی ہوگی۔ بستر پر گرنے کی وجہ سے اس کا گھاگرا اس طرح اوپر اٹھا تھا کہ ایک ٹانگ گھنٹوں تک عریاں ہو گئی تھی۔ اس کے پیر گندے تھے، لیکن پنڈلی بے داغ سفید تھی، اور اس پر کانپتے لرزتے ہوئے سنہری روئیں بڑے سے بڑے زاہد کے سینے میں آگ لگا سکتے تھے۔ سریتا کسی سہمی ہوئی چڑیا کی طرح شاہد کی طرف دیکھتی رہی۔ خوف نے جیسے اس کی آواز سلب کر لی تھی۔ اس کے منہ سے چیخ تو چیخ، ایک لفظ بھی نہیں نکل سکا۔ اسے میرے فلیٹ میں نصف گھنٹہ گزارنا پڑا، اور اس دوران میں وہ شروع سے آخر تک خاموش ہی رہی۔ جب کبھی بے اختیاری چیخوں کے لمحات آئے تو شاہد نے اس کا منہ دبا دیا۔ وہ خاموشی سے آنسو بہاتی رہی، روتی رہی، بلکتی رہی، اور جب ہم نے اسے فلیٹ سے رخصت کیا تو وہ بھی رو رہی تھی۔ شاہد نے اسے دھمکا دیا تھا کہ اگر اس نے کسی کو کچھ بتایا تو وہ اس کا گلا کاٹ کر پھینک دے گا۔ سریتا کے بعد شاہد بھی میرے فلیٹ سے چلا گیا۔ جاتے جاتے اس نے میرے کندھے پر ہاتھ رکھ کر فاتحانہ انداز میں مسکراتے ہوئے کہا تھا، ہمارے ساتھ رہو گے تو عیش ہی عیش کرو گے۔ جملے کے اندر چیخ چیخ کر اپنے پھکڑ پن کا احساس دلا رہا تھا، اور میں اپنے آپ کو اندر سے بالکل کھوکھلا محسوس کرنے لگا۔ مجھے چہار دیواری سے وحشت ہونے لگی۔ میں نے کپڑے تبدیل کیے اور گھر سے نکل بھاگا۔ ایک ہوٹل میں جا کر میں نے ناشتہ کیا، اور زندگی میں پہلی مرتبہ مجھے سگریٹ پینے کی خواہش ہوئی۔ میں نے اچھے سگریٹ کا ایک پیکٹ منگوایا اور وہیں بیٹھے بیٹھے کئی سگریٹ پھونک ڈالے۔ نہ جانے کیوں میرا ذہنی انتظار بڑھتا چلا جا رہا تھا کہ اچانک کچھ شور و غل سنائی دیا۔ میں نے سر اٹھا کر دیکھا، میرے قدم جیسے خود بخود رک گئے۔ میری بلڈنگ کے سامنے بہت بڑا ہجوم نظر آ رہا تھا۔ وہ ہجوم جاروب کشوں کا تھا، اور وہ لوگ بے حد مشتعل نظر آ رہے تھے، اور ایسے معلوم ہوتا تھا جیسے بلڈنگ میں آگ لگا دینا چاہتے ہوں۔ پولیس ان کو روکنے کی کوشش کر رہی تھی۔ میں تیزی سے مڑا اور لمبے لمبے ڈگ بھرتا ہوا ایک گلی میں گھس گیا۔ اس وقت مناسب یہی تھا کہ میں وہاں سے بھاگ جاؤں۔ پولیس سے تو نہ کسی طرح بھاگ سکتا تھا، لیکن اگر میں ان جاروب کشوں کے ہتھے چڑھ گیا تو وہ میری تکا بوٹی کر ڈالتے۔ اس میں شک و شبے کی گنجائش باقی نہیں تھی۔ میں سریتا کو اپنے برادری کو اپنے الٹ جانے کا قصہ سنا دیا ہوگا۔ میں پیدل چلتا ہوا اس علاقے سے بہت دور نکل گیا اور پھر ایک پارک میں جا بیٹھا۔ میرے دماغ میں سرخ سرخ سی دھول اڑ رہی تھی۔ میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ اس حالات میں مجھے کیا کرنا چاہیے۔ میری جیب میں زیادہ پیسے بھی نہیں تھے۔ میرے پاس جو کل رقم تھی وہ فلیٹ میں ہی رکھی ہوئی تھی، اور اگر میں اسے لینے کے لیے وہاں جاتا تو پولیس یقیناً مجھے گرفتار کر لیتی۔ شاہد تو شاید اب تک گرفتار بھی ہو چکا ہوگا۔